Assalamu alaikum 9th class. This is Sayyid Tahir Imam and you are watching my YouTube channel English with Sayyid. Today we are going to discuss the question answers of unit number 10, drug addiction. Nashe ki aadat. We have already discussed the translation of this lesson and now we are moving towards the question answers of this lesson. First of all, question number 1. What are the causes of drug addiction? What are the causes? क्या वजूहात हैं of drug addiction? नशे की आदत होने की यानी मंशियात की आदत होने की क्या वजूहात हैं? तो इसका आंसर है ड्रग एडिक्शन इज काज बाय बैड कंपनी एंड मेंटल टेंशन. बैड कंपनी बुरी सोहबत की वजह से एंड मेंटल टेंशन और दिमागी कोई परेशानी है उसकी वजह से और बैड कंपनी यानी बुरी सोहबत बुरे दोस्तों के साथ रह के नशे की आदत पड़ जाती है. तो ये दो रीज़न्स हैं नशे की कॉजेज़ हैं कि किस तरह से आदमी नशे का आदी बन जाता है. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट आर द इफ़ेक्ट्स ऑफ ड्रग एडिक्शन? इफ़ेक्ट्स कहते हैं असरात. तो नशे की आदत के क्या असरात होते हैं? तो इसका आंसर है पॉवर्टी, मेंटल एंड फिजिकल सिकनेस, फैमिली एंड हेल्थ प्रॉब्लम्स आर द इफ़ेक्ट्स ऑफ ड्रग एडिक्शन. पॉवर्टी गुर्बत, मेंटल जहनी एंड फिज़िकल और जिस्मानी सिकनेस बीमारी यानी इससे गुर्बत हो सकती है, जहनी और जिस्मानी बीमारी हो सकती है. फैमिली एंड हेल्थ प्रॉब्लम ख़ानदानी और सेहत के मसाइल भी हो सकते हैं, ख़ानदान के फैमिली के प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं. तो आर द इफ़ेक्ट्स ऑफ ड्रग एडिक्शन. तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये ड्रग एडिक्शन के इफ़ेक्ट्स हैं यानी ड्रग एडिक्शन के असरात हैं. नशे के बाद ये असरात मुरतब होते हैं. गुर्बत, दिमागी और जिस्मानी बीमारी, ख़ानदान के मसाइल और सेहत के मसाइल. Question number 3. What important role do the rehabilitation centers play to control drug addiction? What important role क्या अहम किरदार rehabilitation centers कहते हैं बहाली के मराकज़ जहाँ पे नशे के आदी अफराद का इलाज होता है. क्या अहम किरदार अदा करते हैं बहाली के मराकज़ टू कंट्रोल ड्रग एडिक्शन नशे की आदत को कंट्रोल करने के लिए? तो इसका आंसर है द रिहैबिलिटेशन सेंटर्स प्ले इम्पॉर्टेंट रोल. बहाली के जो मराकज़ हैं ये अहम किरदार अदा करते हैं टू कंट्रोल ड्रग एडिक्शन मंशियात की आदत को काबू पाने के लिए. दे प्रोवाइड मेडिकल सपोर्ट एंड गाइडेंस टू द विक्टिम. मेडिकल सपोर्ट कहते हैं तिब्बी मदद. ये तिब्बी मदद मुहैया करते हैं एंड गाइडेंस और रहनुमाई मुहैया करते हैं टू द विक्टिम्स मुतासरा अशखास को. यानी मुतासरा अशखास को जो रिहैबिलिटेशन सेंटर्स हैं वो मुकम्मल तिब्बी मदद और रहनुमाई मुहैया करते हैं. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट इज़ द रोल ऑफ काउंसलिंग इन प्रिवेंटिंग ड्रग एडिक्शन? व्हाट इज़ द रोल क्या किरदार है ऑफ काउंसलिंग? काउंसलिंग कहते हैं मशावरत. मशावरत का क्या किरदार है इन प्रिवेंटिंग ड्रग एडिक्शन नशे की आदत की रोकथाम में? प्रिवेंटिंग रोकथाम. नशे की आदत की रोकथाम में मशावरत का क्या किरदार है? तो इसका आंसर है द रोल ऑफ काउंसलिंग इन प्रिवेंटिंग ड्रग एडिक्शन. अब ये देखें ये सवाल में से आएगा द रोल ऑफ काउंसलिंग इन प्रिवेंटिंग ड्रग एडिक्शन. यहाँ तक द रोल ऑफ काउंसलिंग इन प्रिवेंटिंग ड्रग एडिक्शन वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अहम है. मंशियात की रोकथाम में या नशे की आदत की रोकथाम में मशावरत का किरदार बहुत अहम है. इट गाइड्स ये रहनुमाई करती है द ड्रग एडिक्ट्स मंशियात के आदी लोगों की टू द राइट पाथ ऑफ लाइफ ज़िंदगी के दुरुस्त रास्ते की तरफ. इट शुड कंटिन्यू इफ़ द पेशेंट इज़ क्योर्ड. ये बहुत अहम लाइन है कि जो मशावरत का अमल है इट शुड कंटिन्यू ये जारी रहना चाहिए, ज़रूर जारी रहना चाहिए. इफ़ द पेशेंट इज़ क्योर्ड अगर मरीज़ का इलाज भी हो जाए. क्योर्ड कहते हैं इलाज हो जाना कि अगर मरीज़ का इलाज भी हो गया है तो उसके बाद भी मशावरत का अमल जारी रहना चाहिए. ये हमने इसकी ट्रांसलेशन में पढ़ा क्योंकि ख़तरा होता है कि जो ड्रग एडिक्ट है वो दोबारा से रिलैप्स ना हो जाए, दोबारा आदी ना हो जाए, दोबारा से नशा ना करना स्टार्ट कर दे. एक दफ़ा रिहैबिलिटेशन सेंटर गया, वहाँ से रिकवर होके नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस आ गया, तो अब जो फैमिली हैं, जो फ्रेंड्स हैं, फैमिली के लोग हैं और जो फ्रेंड्स हैं उनको एक क्रिटिकल वॉच करना है, एक तनकीदी निगाह रखनी होती है ड्रग एडिक्ट पे, नशे के आदी पे
کہ اب وہ بحال ہونے کے بعد ایک نارمل لائف میں آنے کے بعد دوبارہ کہیں نشے کا عادی نہ ہو جائے. تو اس کے لیے کونسلنگ بہت زیادہ ضروری ہے کہ گاہے بگاہے اس کی کونسلنگ ہوتی رہے، اس کو مشاورت ملتی رہے، اس کی رہنمائی ہوتی رہے کہ کون سا راستہ اس کے لیے بہتر ہے اور کون سا راستہ بہتر نہیں ہے. تو کونسلنگ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. Question number 5. Why do families feel reluctant to take the drug victim to drug rehabilitation centers? Why do families, کیوں خاندان جو ہیں feel reluctant کہتے ہیں ہچکچانا، ہچکچاہٹ محسوس کرنا. کیوں جو فیملیز ہیں وہ ہچکچاہٹ محسوس کرتی ہیں ٹو ٹیک دا ڈرگ وکٹم، نشے کے عادیوں کو لے کے جانے میں، ٹو ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر، منشیات کے بحالی کے مراکز میں، یعنی اپنے مریضوں کو منشیات کی بحالی کے مراکز میں لے جانے سے کیوں ہچکچاتے ہیں، کیوں کتراتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے فیملیز فیل ریلیکٹنٹ ٹو ٹیک دا ڈرگ وکٹم ٹو ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹرس. اب یہ دیکھیں، یہ بھی آپ سوال میں سے یوٹیلائز کریں گے، فیملیز فیل ریلیکٹنٹ سے لے کے ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹرس تک، اور اس کے آگے بیکاز سے آپ نے آگے اپنا کویشچن کا آنسر دینا ہے. بیکاز دا فیئر آف بینگ ڈکلیئرڈ این آؤٹ کاسٹ. بیکاز دا فیئر، کیونکہ ان کو خوف ہوتا ہے، آف بینگ ڈکلیئرڈ، کہ ان کو قرار دیا جائے گا، این آؤٹ کاسٹ، آوارہ، کہ ان کو آوارہ قرار دیا جائے گا. اس ڈر کی وجہ سے وہ ہچکچاتے ہیں کہ ایک نشے کے عادی کو ریہیبلیٹیشن سینٹر پہ لے جایا جائے. یعنی کبھی بھی کوئی فیملی یہ نہیں مانتی، اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ان کا کوئی بیٹا، بیٹی یا کوئی بھی ان کے فیملی ممبرس میں سے کوئی نشے کا عادی ہے تو وہ اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے. فرینڈس میں یہ ہوتا ہے کہ کبھی کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میرا فلاں دوست جو ہے وہ نشہ کرتا ہے. اسی طرح سے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے لوگ ریلیکٹنٹ فیل کرتے ہیں کہ اگر ہم نے ایسی کوئی بات کی کہ ہمارے فیملیز میں، فرینڈس میں، ہمارے سرکل میں یا سوشل لائف میں کوئی ایسا آدمی بھی ہے جو نشے کا عادی ہے، تو لوگ ہمیں بھی آوارہ سمجھیں گے، آؤٹ کاسٹ سمجھیں گے. تو اس وجہ سے جو ہے فیملیز ریلیکٹنٹ فیل کرتے ہیں کہ معاشرہ ان کو بھی غلط سمجھے گا. After that, question number 6, what are the responsibilities of the families to ensure complete recovery of drug addict? What are the responsibilities? کیا ذمہ داریاں ہیں فیملیز کی، خاندانوں کی، ٹو انشور کہ وہ یقینی بنائیں کمپلیٹ ریکوری، مکمل صحت یابی آف ڈرگ ایڈکٹس، منشیات کے عادی لوگوں کی. یعنی فیملیز کی کیا ذمہ داریاں ہیں کہ وہ نشے کے عادی لوگوں کی ریکوری کی، یعنی صحت یابی کو مکمل طور پہ یقینی بنانے میں. تو اس کا آنسر ہے دے مسٹ کریٹیکلی واچ دیم اینڈ پرووائڈ دیم کاؤنسلنگ فار بیٹر موٹیویشن اینڈ ایڈجسٹمنٹ. دے مسٹ کریٹیکلی واچ، ان کو تنقیدی نگاہ رکھنی چاہیے ان کے اوپر، اینڈ پرووائڈ دیم کاؤنسلنگ، اور ان کو مشاورت مہیا کرنی چاہیے، فار بیٹر موٹیویشن، بہتر تحریک کے لیے، اینڈ ایڈجسٹمنٹ. ایڈجسٹمنٹ سمجھوتے کو کہتے ہیں، یہاں پہ ہوگا کہ بہترین زندگی کا انتظام کرنے کے لیے، کہ فیملیز کو نشے کے عادیوں کی کمپلیٹ ریکوری کے لیے ان پہ تنقیدی نگاہ رکھنی ہے، ان کی ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھنی ہے، ان کی ڈیلی کیا روٹین ہے، کیا لائف ہے، کہاں پہ ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ ان کی کاؤنسلنگ بھی کریں تاکہ وہ غلط راستے پہ دوبارہ نہ چل سکے، اور اس سے ان کو بیٹر موٹیویشن مل سکے اور ایڈجسٹمنٹ مل سکے، کہ وہ ماحول میں ایڈجسٹ بھی ہو سکیں اور بہترین تحریک بھی حاصل کر سکیں. So that's all for today, students. If you have any question, you can ask in the comment section. Thank you very much.